बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 जून है साल 2026 और मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। उम्मीद है कि आप लोग जहाँ भी होंगे बखैर व आफियत होंगे। किम जोंग उन शुमाली कोरिया के सदर हैं, उनकी जानब से उम्मत मुसलमा की उन्होंने दिल जीत लिए हैं। बड़ा अहम तरीन फैसला किया है। अरबों ने मिलकर ट्रंप की छुट्टी करवा दी है। ईरान पर नए हमले की तैयारी है। पाक सऊदी अरब फ़ोन खड़क चुके हैं और आज आप लोग जानते हैं कि एक जो कतर के अंदर दोहा में एक मरतबा फिर एक मुज़ाकराती बैठक जो है वो बैठने जा रही है। पाकिस्तान के भी लोग शामिल होंगे उसके अंदर और ईरान से जो होंगे और अमेरिका के भी अहबाब शामिल होंगे। तो इसकी मुकम्मल तफसील आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो उसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन के अंदर अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी ज़रूर फरमा लें और पाकिस्तान जिंदाबाद ज़रूर लिखें। सबसे पहले नाज़रीन मोहतरम एक रिपोर्ट आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। इटली और पाकिस्तान के दरमियान एक जो है वो नया मुआहदा हुआ है। ये ज़रा सुन लें क्या कुछ डिटेल्स हैं इस हवाले से। पाकिस्तान और इटली के दरमियान 20 मिलियन यूरो यानी 6.3 अरब रुपए के रायती कर्जे के मुआहदे पर दस्तखत हो गए हैं जी। वजारत इक़्तिसादी अमूर के सेक्रेटरी मोहम्मद हुमैर करीम और अतालवी सफ़ीर मैरिलिना आर्मेलिन ने मुआहदे पर दस्तखत किए। मनसूबे के तहत पाकिस्तान के तकनीकी व पेशावराना तालीम व तरबियत के निज़ाम को ज़रई शोबे में मजबूत बनाया जाएगा। वजारत इक़्तिसादी अमूर के मुताबिक जदीद और मार्केट की ज़रूरियात के मुताबिक तरबीती प्रोग्रामों से किसानों और तरबीती प्रोग्रामों से किसानों और तोसी अमले की इस्तेदाद कार बढ़ाई जाएगी। प्रोग्राम का मकसद ज़रई पैदावार में इजाफा, पायदार ज़रई तरीके और दही अवाम के मुआशी हालात को बेहतर बनाना है। तर्जमान के मुताबिक आला इक़दार की हासिल ज़रई फसलों की तरक्की और ज़रई ग़ज़ाई वैल्यू यानी चेन्स को मजबूत बनाया जाएगा। बागबानी की पैदावार, प्रोसेसिंग और मार्केटिंग से वाबस्ता अफराद के लिए खसूसी तरबीती मराकज़ कायम होंगे। मनसूबे के तहत जैतून, पिस्ता, खजूर, मशरूम, चेरी, अंगूर, आड़ू और बादाम जैसी फसलों पर खसूसी तवज्जो जो है वो दी जाएगी। वजारत के तर्जुमान के मुताबिक जदीद अतालवी ज़रई महारत और पाकिस्तान की वसी ज़रई इस्तेदाद से फ़ायदा उठाया जाएगा। 42 माह पर मुश्तमिल इस प्रोग्राम के दौरान मजमूई तौर पर 720 तरबीती कोर्सेस मुनक़द किए जाएंगे। इन तरबीती कोर्सेस से 18,398 अफराद मुस्तफ़ीद होंगे। मनसूबे के तहत ज़राअत के शोबे के लिए 11 मेयारी तरबीती निसाब भी तैयार किए जाएंगे। तो ये नाज़रीन मोहतरम एक हमारा मुआहदा हुआ है इटली के साथ, उसकी डिटेल मैंने आप लोगों के साथ जो है वो शेयर कर दी है। इसके साथ साथ इस टाइम पर एक तरफ तो आज दोहा के अंदर मुज़ाकरात होने जा रहे हैं। अब तक की तो इत्तलात है, जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ रात का टाइम है, तो अब तक की तो ये इत्तलात हैं कि वहाँ पर आज होंगे मुज़ाकरात, क्योंकि तमाम मुहाज़ों पर एक मरतबा फिर किसी हद तक जंग बंदी हो चुकी है। लेकिन जो इजराइल है वो कह रहा है कि हम जो है वो अकेले ज़ाती तौर पर ईरान के ऊपर हमला करने की पूरी तैयारी भी करके रखी हुई है। हमने जो उनके वजीर हैं सलामती के, उन्होंने ये नाज़रीन मोहतरम रिपोर्ट और बयान जारी किया है कि हम तैयार हैं और अहदाफ भी हमारे पास मौजूद हैं कि ईरान के अंदर कौन कौन से अहदाफ को हमने निशाना बनाना है। तो हम जो है वो ट्रंप के फैसले से मुतल्लक जो है वो फैसला करेंगे। यानी अगर ट्रंप का जो मौजूदा एक मुज़ाकरात ईरान के साथ चल रहे हैं, अगर वो नाकाम हो जाते हैं तो फिर तो हमला करना ही है हमने अमेरिका के साथ मिलकर, कि अमेरिका ने धमकी दी हुई है कि हमला होना है। तो हम इसलिए अभी खामोश हैं कि वो मुज़ाकरात एक मरतबा कामयाब हो जाएं। अगर कामयाब हो जाते हैं फिर तो ठीक है, नहीं तो हम जो है वो अटैक कर देंगे। हम ज़ाती तौर पर तैयार हैं। अगर अमेरिका ने अटैक ना भी किए तो हम तो भी अटैक कर देने हैं। इसके साथ साथ जो अरब ममालिक हैं, यहाँ से अब ट्रंप की छुट्टी होती हुई नज़र आ रही है। मामला काफ़ी संजीदा हो चुका है इस जंग के बाद। जंग से पहले तो आप जानते हैं कि अरबों ने जिस तरह से फिर वेलकम किया ट्रंप का और जो प्रोटोकॉल दिया जाता था, लेकिन अब वो बात नहीं रही। असल में ये जब इन्होंने जंग शुरू की तो इनका ये ख्याल था, ये इनकी कोशिश थी कि हम हमला करेंगे, सऊदी अरब भी हमला कर देगा, कतर भी हमला कर देगा ईरान के ऊपर, ईरान बदले में इनके अंदर जो हमारे फौजी अड्डे मौजूद हैं उनके ऊपर हमला करेगा, तो आपस में लड़कर तबाह हो जाएंगे। लेकिन सऊदी अरब ने इनका जो है वो पर्दा चाक कर दिया और सऊदी अरब के जो तुर्की अल फैसल शाह फैसल के बेटे, उनकी जानब से ये स्टेटमेंट सामने आई कि ये अमेरिका और उसके हवारी जो मिडल ईस्ट के अंदर मौजूद हैं वो ये चाहते हैं कि हम हमला ईरान के ऊपर करें, लेकिन हम ये हमला नहीं करेंगे और जो उनका प्लान है उसके ऊपर हम पानी डाल देंगे। जिस पर सऊदी अरब के जो शेख हैं बिन जायद, उनको गालियाँ तक जो हैं वो सॉरी बिन सलमान को गालियाँ तक ट्रंप की जानब से दी गई, आप बखूबी जानते हैं। उसके वजह यही थी कि इन्होंने अड्डे इस्तेमाल नहीं करने दिए ईरान के खिलाफ।
اور ایران کے اوپر حملہ بھی نہیں کیا۔ تو اس کے بعد ابھی جو دبئی ہے سب سے زیادہ وہ متحرک نظر آ رہا تھا، لیکن اب اس کے بھی ٹیلی فونک گفتگو ہوئی ہے جو ایران کے وزیر ہیں، وزیر خارجہ، ان کے ساتھ، اور جو ان کی فلائٹس کے دوبارہ شیڈول کی دیے جا رہے ہیں کہ وہ اب یو اے کے اندر آ سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ بھی وہ کوشش کر رہے ہیں کہ مذاکرات کے تھرو جو ہے بات جو ہے، یعنی وہ بھی اپنا جھکاؤ اب کسی حد تک وہاں پر کر رہے ہیں۔ پھر جو دوسرے خطے کے اندر ممالک ہیں، اس کے ساتھ ساتھ قطر کی جانب سے بھی آج بیان سامنے آ گیا ہے۔ قطری وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی نے بڑا غصے کا اظہار کیا، اور بڑے شدید غصے میں انہوں نے کہا ہے کہ جنگ بندی کے باوجود 100 افراد کی شہادت قابل قبول نہیں ہے۔ اسرائیل حملوں میں 3 روز میں 100 لبنانی شہید ہوئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ معاہدے کا احترام کیا جانا چاہیے، معاملات کو سفارتی طریقے سے ہینڈل کیا جانا چاہیے۔ تو قطر کے ساتھ مسلسل رابطے میں بھی ہیں، اور اب جب وہ بیان دے رہے ہیں امریکہ کے حواریوں کے خلاف اور امریکہ کے خلاف، تو پھر آپ سمجھ لیں کہ معاملہ اب کافی تبدیل ہو چکا ہے، ان کا جھکاؤ ایران کی طرف ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو قطری وزیر اعظم ہے وہ کہتے ہیں کہ ایران ہمارا پڑوسی ملک ہے، ہمارے ان کے درمیان تفہیم کا ہونا ضروری ہے، جو کچھ ہوا وہ ناقابل قبول ہے، یہ ہماری اور خلیجی ممالک کے درمیان بھائیوں کے خلاف ہے۔ آخرکار ہم سب ایک ہی خطے کا حصہ ہیں اور اس کا حل صرف سفارتی ہونا چاہیے۔ جنگوں کی تباہی کے بجائے خلیجی ممالک اور ایران کے درمیان اعلیٰ سطح کے اعتماد اور تعاون کی ضرورت ہے۔ یعنی جنگ کرنے کے بجائے ہمیں آپس میں تعاون برقرار رکھنا ہو، لیکن اس میں یہ بھی ہے کہ ان کو امریکہ کی فوج کو پھر نکالنا ہوگا، تب جا کر یہ ایران کے ساتھ اب دعووں کم از کم جو دم تو بھر لیا نا کہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اب آپس میں اتحاد ہونا چاہیے، یہ چیز تو مان گیا نا کم از کم۔ اس وجہ سے اب یہ جو صورتحال بنتی نظر آ رہی ہے، یہ واضح اس چیز کی نشانی ہے، بادل جو ہے وہ بارش کی نشانی ہوتی ہیں کہ جو امریکہ ہے اس کی چھٹی آہستہ آہستہ مشرق وسطیٰ سے ہو جائے گی۔ شمالی کوریا نے اس وقت ایک قانون پاس کیا ہے، جو اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ شمالی کوریا نے ایک نئے قانون کے تحت پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کی توہین پر باضابطہ پابندی عائد کر دی ہے۔ یعنی اس چیز پر پابندی عائد ہے کہ کوئی جو ہے وہ کسی قسم کی اس چیز کی گستاخی نہیں کر سکتا۔ تو ہم جو ہے وہ اگر یہ انہوں نے واقعی ایسا کیا ہے، کیونکہ اطلاعات ہے، ایسی خبریں تو کافی سامنے آ رہی ہیں، تو پھر ہم ان کو اسلام عقیدت اس چیز پر پیش کرتے ہیں۔ یہ انہوں نے مسلمانوں کے دل جو ہیں وہ جیت لیے ہیں، مسلمانوں کے لیے آواز بلند کر کے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، میں جو ہے وہ اور بھی کچھ عام ترین چیزیں ہیں اگر آپ لوگوں سے شیئر کروں تو پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان، جو پاکستان کے وزیر خارجہ ہیں اور نائب وزیر اعظم ہیں، اور سعودی وزیر خارجہ کے درمیان ایک جو ہے وہ ان کی ٹیلی فونک گفتگو ہوئی، اور علاقے کے معاملات کو ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ بڑی گہرائی کے ساتھ دیکھا جا رہا ہے۔ اور پھر چونکہ پاکستان کے سالس نے وہاں پر شمولیت بھی اختیار کرنی ہے، آج قطر کے اندر مذاکرات بھی ہونے ہیں، تو اس وجہ سے سعودی عرب کے ساتھ بھی مسلسل جو ہے وہ رابطے کیے جا رہے ہیں۔ تو آپ اس تمام تر صورتحال پر ناظرین محترم کیا کہیں گے، مجھے کومنٹ سیکشن کے اندر ضرور بتائیں۔ امریکہ کی جانب سے مذاکرات کے لیے کشنر اور وٹکوف جو ہیں وہ دعا جائیں گے، ایران کی جانب سے سید عباس عراقچی اور باقر کلیباف ممکنہ طور پر آئیں گے۔ پاکستان سے اب دیکھتے ہیں کہ وزیر خارجہ کے ساتھ ساتھ اور وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب جاتے ہیں یا کون جاتے ہیں۔ قطر کے وفد آلریڈی وہاں پر موجود ہیں، تو ہم تو یہ دعا کرتے ہیں کہ اچھے اور مناسب طریقے کے ساتھ یہ بات چیت اور معاہدہ ہو جائے، اور جو یہ جنگ ہے یہ رک جائے۔ اپنے میزبان کو اجازت دے، ملتے ہیں اور نئے ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان۔